अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह एक बार फिर मैं आपके सामने हाजिर हूँ और सूरह बकरा की तफसीर जो है हम अल्हम्दुलिल्लाह हमने 18 आयत तक का जो तफसीर है उसको हमने आपके सामने पेश किया था। आज इंशाअल्लाह हम 19 से लेकर 25 तक का इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि तफसीर जो है वो इसी वीडियो के अंदर कवर हो जाए। पिछली जो हमारी वीडियो थी उसमें तफसीर में हमने मुनाफिकीन के अहवाल के बारे में जो अल्लाह ताला ने मिसाल बयान की थी वो आपके सामने पेश की थी। आज उन्हीं के मुतालिक जो रब ताला ने सूरह बकरा के अंदर दूसरी मिसाल बयान की है उसको पेश करती हूँ, उसके बाद इसकी तफसील की तरफ चलते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है आयत नंबर 19 और 20 के अंदर, इसका तर्जुमा मैं आपके सामने रख रही हूँ। यह उनकी मिसाल आसमान से उतरने वाली बारिश की तरह है जिसमें तारीकियाँ और गरज और चमक है। ये जोरदार करक की वजह से मौत के डर से अपने कानों में उंगलियां ठोंस रहे हैं, हालांकि अल्लाह काफिरों को घेरे हुए है। बिजली यूं मालूम होती है कि इनकी निगाहें उचक कर ले जाएगी, यानी हालत ये है कि जबकि कुछ रोशनी होती है तो उसमें चलने लगते हैं और जब अंधेरा छा गया तो खड़े रह गए। और अगर अल्लाह चाहता तो उनके कान आंख सलब कर लेता, बेशक अल्लाह हर शे पर कादिर है। अब मुनाफिकीन की पहली मिसाल तो उन मुनाफिकीन से मुतालिक थी जो इस्लाम के वाज़ेह दलाइल सामने आने के बावजूद खूब सोच समझकर कुफ्र और निफाक के रास्ता जो उन्होंने इख्तियार किया था उसके मुतालिक थी। अब मुनाफिकीन के उस गिरोह की मिसाल दी जा रही है जो इस्लाम लाने के बाद तज़ब्ज़ुब का शिकार थे। जब इस्लाम की हकानियत के दलाइल सामने आए तो उनके दिल में इस्लाम की तरफ झुकाव पैदा होता और वो इस्लाम की तरफ बढ़ने लगते। लेकिन जब इस्लामी अहकाम की जिम्मेदारियां और हलाल और हराम की बातें सामने आती तो वो अपनी खुदगर्जी की वजह से रुक जाते। यहाँ इस्लाम को इस बरसती हुई बारिश से तशबीहा दी गई है और उसमें कुफ्र और शिर्क की खराबियों को जो बयान है उसे अंधेरों से, और उसमें कुफ्र और शिर्क पर अजाब की जो धमकियां दी गई हैं उन्हें गर्ज से तशबीहा दी गई है। नेज़ कुरान करीम में हक के जो दलाइल और हक को थामने वालों के लिए जन्नत के जो वादे किए गए हैं इन्हें बिजली की रोशनी से तशबीहा दी गई है। जब ये रोशनी इन मुनाफिकीन के सामने चमकती तो वो चल पड़ते, मगर कुछ देर में इनकी ख्वाहिशात की जुल्मत उन पर छा जाती तो खड़े रह जाते। यानी जब कुरान करीम कुफ्र और फिस्क पर अजाब की वईदें सुनाता तो ये अपने कान बंद करके ये समझते कि हम अजाब से महफूज हो गए, हालांकि अल्लाह ताला ने तमाम काफिरों को घेरे में ले रखा है और वो उससे बचकर नहीं जानते। और अगर तर्जुमे को समझना चाहे तो क्या ऐसा लगता है कि बिजली इनकी आंखों को उचक कर ले जाएगी और जब भी उनके लिए रोशनी कर देती तो वो रोशनी में चल पड़ते। जब उन पर अंधेरा कर देती तो वो खड़े रह जाते, जो कि हमने इससे पहले वाली जो मिसाल के अंदर जो हमने बयान किया था। अगर अल्लाह चाहता तो उनके सुनने और देखने की ताकत छीन लेता, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। यहाँ तक जो था वो तो हमने सूरह बकरा की जो मुनाफिकीन के अहवाल और मिसालों के जरिए अल्लाह ताला ने जो बयान किया है उसको हमने समेटा। अब हम चलते हैं आयत नंबर 21, 22 और 23 की जानिब। तर्जुमा मैं आपके सामने रखती हूँ। ए लोगों, अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें और तुमसे पहले लोगों को पैदा किया, ये उम्मीद करते हुए, यानी इबादत करो कि तुम्हें परहेजगारी मिल जाएगी। जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछोना और आसमान को छत बनाया और उसने आसमान से पानी उतारा, फिर उस पानी के ज़रिए तुम्हारे खाने के लिए कई फल पैदा किए, तो तुम जानबूझकर अल्लाह के शरीक ना बनाओ। और अगर तुम्हें इस किताब के बारे में कोई भी शक हो जो हमने अपने ख़ास बंदे पर नाजिल की तो तुम उस जैसी एक सूरत बना लाओ और अल्लाह के अलावा अपने सब मददगारों को बुला लो अगर तुम सच्चे हो। पहले हिदायत और दलालत के एतबार से इंसानों के 3 गिरोह के तस्करे के बाद अल्लाह ताला की वहदानियत और उसकी इबादत की दावत दी जा रही है। तमाम इंसानों को यहाँ पे दावत दी जा रही है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहन नासु, फरमाया जब तुम्हारा और कायनात का खालिक अल्लाह है और तुम्हारी तमाम ज़रूरियात का मुहैया करने वाला वही है, फिर तुम उसे छोड़कर दूसरों की इबादत करते हो, दूसरों को उसका शरीक क्यों ठहराते हो? अगर तुम अज़ाब खुदाबंदी से बचना चाहते हो तो उसका सिर्फ एक ही तरीका है कि अल्लाह को एक मानो और सिर्फ उसकी इबादत करो, जानते बूझते शिर्क का इर्तिकाब मत करो। अब अगर तरतीब के एतबार से थोड़ा सा देखें, जो हमने पिछली आयतों में जो जिक्र किया था या अब तक जो हमने तफसीर सूरह बकरा की पढ़ी है उसमें क्या था कि सूरह बकरा के शुरू में
جو ہے یہ بیان کیا گیا ہے کہ یہ کتاب جو ہے متقین کے لیے ہدایت کے لیے نازل کی گئی. پھر متقین کے اوصاف ذکر فرمائے. اس کے بعد اسے جو انحراف کرنے والے فرقے تھے ان کے احوال کا ذکر فرما دیا گیا تاکہ انسان جو ہے وہ اس سے ہدایت و تقوی جو ہے وہ حاصل کرے, اس کی طرف رغبت دلائی گئی ہے. پھر نافرمانی و بغاوت سے اپنے آپ کو بچاتا بھی رہے. اب تقوی حاصل کرنے کا طریقہ بتایا جا رہا ہے, اور وہ طریقہ کیا ہے؟ عبادت اور اطاعت الہی. اور یہاں پہ یا ایھا الناس کے ذریعے تمام انسانوں سے خطاب کر دیا, اور اس بات کی طرف بھی اشارہ کرے ہے کہ انسانی شرافت اسی میں ہے کہ آدمی تقوی حاصل کرے اور اللہ کا بندہ بنے. آیت نمبر 9 جو اگر 21 یا 22 کے اندر اگر ہم بات کریں تو بیسیکلی اس میں اللہ ہی کی طرف وحدانیت کی طرف جو ہے اور عبادت کی طرف رغبت دلائی گئی ہے کہ یہ زمین و آسمان جس میں اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بچھونا بنایا, زمین کو اور آسمان کو چھت بنایا, اس نے آسمان سے پانی اتارا, پھر اس پانی کے ذریعے تمہارے کھانے کے لیے کئی پھل پیدا کیے, تو تم جان بوجھ کر اللہ کے شریک نہ بناؤ. ٹھیک ہے, تو قدرت کی طرف غور و فکر کر کے ہی کم از کم انسان جو ہے وہ غور و فکر کرے, تدبر کرے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنائے. اب یہاں تک تو بات تھی عبادت کی اور تقوی حاصل کرنے کی, اور اس کے بعد والی جو آیت ہے اس میں جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمہیں اس کتاب میں کوئی شک ہو جو ہم نے اپنے خاص بندے پر نازل کی تو تم اس جیسی ایک صورت بنا لاؤ اور اللہ کے علاوہ اپنے سب مددگاروں کو بلا لو اگر تم سچے ہو. اب یہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور قرآن کریم کے اللہ تعالیٰ کے بے مثل کتاب ہونے کی دلیل بیان فرمائی جا رہی ہے. جو بھی طالب صادق کو اطمینان, یہ کتاب وہ کتاب ہے جو طالب صادق کو اطمینان بخشتا ہے, اور منکر جو ہیں اس کو عاجز کر دینے والی یہ کتاب ہے. اللہ تعالیٰ کی عظمت کی سب سے بڑی دلیل جو ہے وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی سب سے بڑی دلیل قرآن پاک ہے. لہٰذا اس رکوع اور اس آیت میں ترتیب سے ان ساری باتوں کو بیان کیا گیا ہے. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا علی عبدنا نے اپنے خاص بندے پر. خاص بندے سے مراد کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا, تو اب کہہ رہے ہیں کہ آیت کے اس حصے میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے کہ قرآن کے بے مثل ہونے پر وہ دو ٹوک الفاظ میں کھلی دلیل دی جا رہی ہے کہ اپنی فصاحت و بلاغت پر ناز کرنے والوں کو یہاں پہ پھر چیلنج بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر تم قرآن کو اللہ تعالیٰ کی کتاب نہیں بلکہ کسی انسان کی تصنیف سمجھتے ہو تو چونکہ تم بھی انسان ہو لہٰذا جیسی ایک صورت بنا کر لے آؤ جو فصاحت, بلاغت, حسن ترتیب, غیب کی خبریں دینے اور دیگر امور میں قرآن پاک کی مثل ہو. اگر ایسی کوئی صورت بلکہ آیت تک نہ بنا سکو گے تو سمجھ لو کہ قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے, اور اللہ تعالیٰ کی کتاب کا انکار کرنے والوں کا جو انجام ہے وہ دوزخ ہے. اب قرآن مجید کے بے مثل ہونے کی بہت ساری وجوہات ہیں جسے مفسرین اور علماء کرام نے تفاسیر میں بیان کی. یہاں پہ چند میں آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں. سب سے پہلے ہے فصاحت و بلاغت کو سمجھ لیتے ہیں کہ فصاحت و بلاغت کے کس مرتبے پر قرآن مجید جو ہے وہ فائز ہے. عرب کے لوگ بیسیکلی فصاحت و بلاغت کے میدان کے شہ سوار تھے. ان کے صفوں میں بہت سے لوگ موجود تھے جو بلاغت کے فن میں اعلیٰ ترین منصب رکھتے تھے. عمدہ الفاظوں کا استعمال, چھوٹے بڑے جملوں کی بڑی فصاحت سے تیار جو تھی اس پہ ان کو کمال حاصل تھا. تھوڑے کلام میں بہترین تصرف کر لیتے تھے, اپنی مراد کو بڑے ہی عمدہ انداز میں بہترین الفاظوں میں بیان کرتے تھے. کلام میں فصاحت و بلاغت کے تمام فنون اور رعایت کرتے ہوئے, اور ان کے ایسے ماہر تھے کہ وہ جس دروازے سے چاہتے تھے داخل ہو جاتے تھے. یعنی فصاحت و بلاغت کے جس دروازے سے چاہیں وہ داخل ہو سکتے تھے, اتنا ان کے اوپر یعنی عبور رکھتے تھے. ہر غرض یعنی اس وقت دنیا میں ہر طرف ان کی فصاحت و بلاغت کا جو تھا وہ ڈنکا بجا ہوا تھا. لوگ فصاحت و بلاغت میں ان کا مقابلہ کرنے کی تاب نہیں رکھتے تھے. ٹھیک ہے, یہ حال تھا ان کا اہل عرب کا فصاحت و بلاغت کے اعتبار سے. اب ایسے لوگوں کو اگر کسی نے اور اس میدان میں اگر کسی نے عاجز کیا ہے تو وہ کلام قرآن مجید ہے کہ اس مقدس کتاب کی فصاحت و بلاغت نے اہل عرب کی عقلوں کو بھی حیران کر دیا اور اپنی مثل لانے سے یعنی عاجز کر دیا کہ قرآن مجید ایسی بے مثال کتاب ہے کہ اس کی مثل وہ لا ہی نہ سکے. حالانکہ وہ پوری دنیا میں ان کا جو تھا وہ ایک ڈنکا بجا ہوا تھا کہ ان کے جیسے فصاحت و بلاغت جو ہے کہیں اور نہیں پائے جاتے. لیکن ایک کتاب تھی جنہوں نے ان کو شکست دی. وہ کیا تھی؟ کون سی کتاب تھی؟ اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید. پھر اس کے بعد ایک اور اس کی جو ہے اعجاز ہے جو اسے قرآن مجید کو تمام کتب سے جو ہے وہ ممتاز اور اعلیٰ کرتی ہے. وہ کیا ہے؟ تلاوت قرآن کی تاثیر.
कुरान मजीद के बेमिसल होने की एक दलील ये भी है, क्योंकि हम अभी दलीलों में बात कर रहे हैं, मैंने कहा कि कौन सी ऐसी दलीलें हैं, कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से वो तमाम लोगों को जो काफिर थे उनको आजिज कर दिया और आजिज कर देती है। तो ये बेसिकली खूबी थी। पहली खूबी क्या थी कि फसाहत और बलागत के एतबार से। फिर अब चलते हैं तासीर, तिलावत कुरान की तासीर के एतबार से, कि इसे पढ़ने और सुनने वाला कभी सेर नहीं होता और ना उससे उकताहट महसूस करता है, बल्कि वो उसकी जितनी ज़्यादा तिलावत करता है उतनी ही ज़्यादा शीरनी और लज्जत पाता है, और बार बार उसकी तिलावत करने से उसकी मोहब्बत दिल में रासिख होती चली जाती है। इसके अलावा कोई और कलाम अगरचे वो कितनी ही खूबी वाला क्यों ना हो, कितना ही फसी व बलीग क्यों ना हो, इसे बार बार पढ़ने से दिल बहरहाल आपका उकता ही जाता है। जब उसे आप दोबारा पढ़ा जाए तो तबीयत बेजार हो जाती है। कुरान मजीद की इस शान में हज़रत हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हज़रत अली करमुल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुरान वो है जिसकी बरकत से ख्वाहिशात बिगड़ती नहीं है, जिससे दूसरी ज़बानें उसे जो है मुश्तबा यानी उसमें शुबा पैदा नहीं होता, उल्मा जो है उससे सेर नहीं होते, ये बार बार दोहराई जाने वाली किताबें पुराना नहीं होता, इसकी अजाइबात जो है वो ख़त्म नहीं होते। ये वो खूबियाँ हैं, ये वो जो है इम्तियाजी औसाफ हैं जो इससे तमाम जो कुतुब है उससे मुमताज़ कर देता है। अब इसके बाद है, अगर इसकी और मज़ीद जो अगर तासीरात की बात की जाए या खूबियों की बात की जाए कि इनकी आयतों में रौब है, कुव्वत है, जलाल है। जब भी कोई तिलावत करता है तो उन्हें किसी से या किसी से सुनता है तो उसकी दिल पर हैबत तारी हो जाता है कि हत्ता कि कुरान मजीद की आयत के माना समझ में ना भी आ रहे हों तब भी उसकी तफसीर जाने बिना ही वो है रिकत तारी कर देती। कभी कभी आपने देखा होगा कुछ कारी जो होते हैं वो किरात पढ़ते हैं तो लोग जो है वो रोने लगते हैं। तो अक्सर ऐसे लोग भी होते हैं उनकी जो है माना उनको समझ में नहीं आता, लेकिन उसके अल्फाज के अंदर ऐसी तासीर मौजूद होती है जो उसे जो है उस पर रिकत तारी कर देती है। तो ये कुरान मजीद की खासियत ही तो है जो इसे तमाम कुतुब से जो है मुमताज़ करती है। और इसीलिए कहा गया ना कि ये वो किताब है कि बंदा जितनी भी कोशिश कर ले, जितने भी कमालात इंसान के अंदर आ जाएं, जितनी भी फसाहत और बलागत जो अपने अंदर पैदा कर ले, लेकिन वो इस कमाल तक पहुंच ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि ये रब का कलाम है। और इसकी आखिरी जो खूबी है वो आपके सामने पेश करी, और वो है गैब की खबरें देने वाली किताब। ये वो किताब है जिसमें मुस्तकबिल के बारे में बहुत सारी खबरें मौजूद है। यूँ कह लीजिए गैब की खबरें इसमें मौजूद है, और तारीख इस बात की गवाह है कि वो 100% पूरी भी हुई हैं। तो ये वो खसूसियात है, चंद मैंने आपके सामने पेश की, जो कुरान मजीद को तमाम किताबों से मुमताज़ करती है। और यही चैलेंज इसीलिए दिया गया कि ये ऐसी किताब थी, ऐसी कोई किताब बंदा बना ही नहीं सकता। अब जिनको चैलेंज दिया गया था उनके बारे में जो है आगे जो आयत है उसमें इसका नतीजा जो है बयान किया जा रहा है। अल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत नंबर 24 में इरशाद फरमाता है, तर्जुमा मैं आपके सामने रखती हूँ, फिर अगर तुम ये ना कर सको और तुम हरगिज़ ना कर सकोगे तो उस आग से डरो जिसका ईंधन आदमी और पत्थर है और वो काफिरों के लिए तैयार की गई है। ठीक है, जैसा कि हमने कहा कि ये ऐसे औसाफ थे कुरान मजीद के, ऐसे कमालात हैं जो किसी किताब में हो ही नहीं सकता। तो ना उस वक्त के काफिरों ने ये काम किया, ना कर सकते थे, ना कर सकेंगे। ठीक है, ये क़यामत तक के लिए मैंने कहा ना कि चैलेंज है कि कोई इसकी मिसल जो है किताब तो क्या एक आयत भी नहीं ला सकता। अब उन्हें बता दिया गया कि यानी इस आयत में अगर देखा जाए तो आदमी से काफिर और पत्थर से वो बुत मुराद हैं। क्या कहा गया है कि डरो उस आग से जिसका ईंधन आदमी है, यानी आदमी से मुराद यहाँ पे काफिर है, और पत्थर है, पत्थर से मुराद बुत हैं जिन्हें कुफ्फार पूजते हैं और उनकी मोहब्बत में कुरान पाक और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करते थे। पत्थरों का जहन्नुम में जाना उन पत्थरों की सजा नहीं बल्कि उनके पुजारियों की सजा के लिए होगा, यानी पुजारियों को उन पत्थरों के साथ सजा दी जाएगी। ठीक है, यहाँ पे अगर पत्थर मुराद दिया गया तो पत्थर का खुद का कोई फेल नहीं है, लेकिन उन पुजारियों ने क्योंकि उनकी पूजा की थी तो उन्हीं के साथ उनको अजाब दिया जाएगा। फिर यहाँ पे एक और चीज़ जो आयत के अंदर आखिरी अल्फाज है वो क्या है आयत के, उइद्दत लिल काफिरीन, वो काफिरों के लिए तैयार की गई है। अब इससे मालूम हुआ कि दोज़ख पैदा हो चुकी है। ठीक है, क्योंकि यहाँ माजी के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं और किसके लिए है, काफिरों के लिए। अब काफिरों के लिए यहाँ पे जो वर्ड है या फरमाने को जो कह लीजिए इशारा है कि मोमिनीन जो है
اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جہنم میں ہمیشہ داخلے سے محفوظ رہیں گے، کیونکہ جہنم جو ہے وہ بطور خاص کافروں ہی کے لیے بنائی گئی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اعدت للکافرین، وہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ تو تھا آج کی ہماری تفسیر، اور ان تفسیر جتنی بھی میں نے آیتیں آپ کے سامنے پیش کی، آیت نمبر 19 سے لے کے 24 تک ہم نے جو ہے آیتوں کو کور کیا، اور اس کی تفسیر بھی میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اب آیت نمبر چلتے ہیں 25 کی طرف۔ ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگی ہوں، اور ان لوگوں کو خوشخبری دو جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے، ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں۔ جب انہیں ان باغوں سے کچھ پھل کھانے کو دیا جائے تو کہیں گے کہ یہ تو وہی رزق ہے جو ہمیں پہلے دیا گیا تھا، حالانکہ انہیں ملتا جلتا پھل پہلے دیا گیا تھا۔ اور ان جنتیوں کے لیے ان باغوں میں پاکیزہ بیویاں ہوں گی، اور وہ ان باغوں میں ہمیشہ رہیں گے۔ اب یہاں پہ جو ہے پہلے جو ہے کافروں کے بارے میں کہا گیا، چیلنج کیا گیا کہ اگر سمجھتے ہو کہ اس کی مثل جو ہے کوئی کتاب لا سکتے ہو تو لاؤ، اور ہرگز نہ لا سکو گے۔ ٹھیک ہے، اور ہرگز نہ لا سکیں گے، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اب ساتھ ہی جو ہے خوشخبری سنائی جا رہی ہے، کس کے لیے؟ جو ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے، ان کے بارے میں اس حدیث کی اس آیتوں کے اندر جو ہے وضاحت کی گئی ہے۔ اب یہاں پہ ایک چیز میں گفتگو میں ایک بات میں آپ کے سامنے رکھوں گی، اور اسی کے ساتھ جو ہے آج کی ویڈیو کا جو ہے ہم اختتام کریں گے۔ پھر انشاءاللہ مزید اسی آیت کے ساتھ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آغاز کریں گے، اس کے ساتھ ہم کنٹینیو کرتے ہوئے مزید آیتوں کی طرف ہم جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ قرآن کریم میں ترغیب یعنی ڈرانے کے ساتھ ترغیب کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ جیسا کہ ہم نے ابھی دیکھا کہ پہلے کافروں کے جو ہے بارے میں ذکر ہوا، پھر انہیں ڈرایا گیا، پھر اس کے بعد جو اہل ایمان تھے، جنہوں نے اچھے اعمال کیے، ان کے لیے خوشخبری بھی ہے۔ ٹھیک ہے، اسی لیے کہ کافر اور ان کے اعمال اور عذاب کا ذکر کے بعد مومنین اور ان کے اعمال و ثواب کا ذکر جیسے کہ اس میں فرمایا، اور انہیں جنت کی بشارت دی۔ تو لہٰذا یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اور یہی اسلوب آپ کو دیکھیں گے کہ آپ کو مختلف آیتوں کے اندر بھی اور قرآن مجید کے اندر جہاں بھی ہم تفسیر انشاءاللہ ہمارا جو سفر یہ جاری رہے گا، تو آپ دیکھیں گے کہ اکثر مقامات پہ جو ہے اللہ تعالیٰ اسی طرح جو ہے کفار کے بارے میں، جیسے اگر ہم نے تقویٰ کے بارے میں پڑھا، متقین کے بارے میں پڑھا، پھر متقین کے بارے میں ان کا کیا نتیجہ ہوگا وہ بیان کیا، پھر کافروں کا ذکر آیا تو کافروں کے بعد کافروں کے انجام کا ذکر کر دیا گیا، پھر منافق کا ذکر کیا تو منافقین کے جو احوال تھے ان کے بعد ان کا جو نتیجہ تھا، ان کا جو انجام ہوگا وہ ذکر کر دیا گیا۔ پھر اس کے بعد جو ہے تقویٰ اختیار کرنے کے لیے عملی طریقہ عبادت جو ہے بیان کیا گیا کہ اگر تم تقویٰ حاصل کرنا چاہتے ہو تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو۔ ٹھیک ہے، اور وحدانیت کی طرف جو اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی ہے، زمین اور آسمان، اس میں غور و فکر کرو اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ پھر کتاب کو چیلنج کر کے کہا گیا کہ اگر سمجھتے ہو کہ یہ کسی بندے کا کلام ہے تو لاؤ، اس طرح کی کوئی کتاب نہیں لا سکتے تو کم از کم ایک آیت ہی لاؤ، وہ بھی نہ لا سکو گے اور ہرگز تم نہ لا سکو گے۔ پھر ان کا انجام بھی ذکر کر دیا کہ جن کے سامنے حق ظاہر ہو گیا، عقلی طور پہ انہوں نے ثابت کر لیا کہ واقعی میں یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ فصاحت و بلاغت کے اعتبار سے اور پڑھنے کے اعتبار سے اور غیب کی خبروں کے اعتبار سے ہی ہم نے اس چیز کا نتیجہ نکال لیا کہ یہ انسان کا کام نہیں ہے، یہ اللہ ہی کا کلام ہے۔ تو لہٰذا اتنی ساری دلیلیں واضح ہو گئی، اس کے باوجود جو ہے حق کی طرف نہیں آئے اور اللہ اس کے رسول کا احکام نہیں مانا، تو نتیجہ کیا ہے؟ تمہارے لیے دردناک یعنی تمہارے لیے عذاب ہے، اور تمہارے لیے ہی یعنی انہی کافروں کے لیے جو ہے وہ جہنم جو ہے تیار کی گئی ہے۔ اور اس کے بعد پھر مومنین کی طرف جو ہے نیک اعمال کرنے والوں کی طرف جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر فرمایا کہ ان کے لیے تو خوشخبری ہے، جنہوں نے اچھے کام کیے، ایمان لائے، تو ان کے لیے نعمتیں ہیں۔ جیسے کافروں کے بارے میں بتایا کہ جہنم میں کیا کیا ہے، اب یہاں پہ جنت میں جانے والوں کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ ان کے لیے باغات ہوں گے جن کے نیچے جو ہے نہریں بہہ رہی ہوں گی اور پھل دیے جائیں گے کھانے کے۔ انشاءاللہ اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے انشاءاللہ ہم جو ہے آئندہ کی ہماری جو ویڈیو ہوگی اس میں انشاءاللہ اس کی وضاحت کریں گے۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔